MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। इस पे रौनक अफरोज़ उलमाए कराम, हुफ़ाज़ कराम और शोराए कराम और मेरे दीनी भाइयों, अल्लाह का बेपनाह एहसान व करम है कि अल्लाह ने हमें ऐसी जगह में हमारी नशिस्त फरमाई है जिस नशिस्त का, जिस बैठक का जन्नत का वादा है। हमारी महफिलें कितनी हैं, हमारी रातें कैसी हैं, हमारे दिन कैसे गुज़र रहे हैं, हर शख्स अपने दामन में, अपने गिरेबान में झांक कर देखे। ऐसी नशिस्तें बहुत कम मिलती हैं। अल्लाह ने इस दुनिया की बनाया, दुनिया में सारी चीज़ें थीं, ज़मीन था, आसमान थी, पहाड़ था, पर्वत थे, शजर हजर थे, सूरज थे, आसमान में चमकते सितारे थे। लेकिन अगर किसी चीज़ की कमी थी वो इंसान की थी। इंसान कायनात में नहीं था। इस कायनात से इंसानियत खाली थी। जब अल्लाह तबारक ताला ने इस इंसान को पैदा करने का इरादा फरमाया, अल्लाह तबारक ताला बावजूद खालिक व मालिक हैं, पूरी कायनात के मालिक हैं, फरिश्तों के भी मालिक हैं। अल्लाह ने मशवरा किया, मैं चाहता हूं इस कायनात में एक मेरी जैसी मखलूक को पैदा करूं। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, फरिश्ते तस्बीह गुजार थे, इबादत गुजार थे। अल्लाह की नाफरमानी ज़िंदगी में कभी अपने हयात में न करते हैं न करेंगे। ला यासून अल्लाह मा अमरहुम, अल्लाह ने जिस चीज़ का हुक्म दिया है उसको पूरा करते रहेंगे। बावजूद अल्लाह तबारक ताला से मशवरा करते हैं, मैं इंसान को पैदा करना चाहता हूँ। फरिश्तों ने कहा कि अल्लाह तबारक ताला, आप रब्बुल आलमीन हैं, मनशा तो आप जैसा चाहें कर लें, लेकिन क्या हम काफ़ी नहीं थे आपकी आदत के लिए, आपके अर्शो कुर्सी उठाने के लिए, आपके हुक्म बजा लाने के लिए? सारी चीज़ों के हुक्म आप जैसा करते हैं, कहते हैं, हम उसा करने के लिए तैयार हैं। हमारी हुक्मों में, हमारे ताबेदारी में एक ज़र्रा बराबर भी, यकसर मुँह भी हमने इनराफ नहीं किया है। अल्लाह तबारक फरमाते नहीं, चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों से नाराज़ हो जाते हैं और फिर अपने हुक्मों से हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देते हैं कि पूरी दुनिया के इलाके से मिट्टी का इंतखाब किया जाए और उसको पुतला बनाया गया। मेरे मोहतरम बुजुर्ग, दोस्तों, और अल्लाह के हुक्म से जब सारी चीज़ें तैयार हो गई, जब चेहरे की बारी आई तो अल्लाह तबारक ताला अपने हाथ से बनाया। इस तस्वीर को, इस नक्शे को अल्लाह तबारक ताला ने अपने हाथों से बनाया है, जिसका जो मकाम है, आँख अपने जगह में रखी, कान अपने जगह में रखा, ज़बान अपने जगह में रखा, दिलो दिमाग अपने जगह में रखा, पूरी इंसान को ऐसी तस्वीर बनाई। अल्लाह तबारक ताला कसम खाकर फरमाते हैं, वत्तीन व ज़ैतून, कसम है खुदा की तीन की, कसम है तीन की। तीन वो फल है जिसको हम कहते हैं इंजीर कहते हैं। एक मौका ऐसा बम्बे के सफ़र में आया, इंजीर का नाम बहुत सुनता था मैं, मार्च का महीना था, रोड पे इंजीर के डब्बे बेच रहा था। जैसे बोले इंजीर है, मैं उसको जल्दी से ख़रीदा और खड़े खड़े खाया, इसलिए कि अल्लाह तबारक तआला उसकी कसम खाई है
कसम किसकी खाई जाती है? जिसके दिल में अजमत हो, जिसकी बड़ाई हो, जिसकी बुजुर्गी हो। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, उसकी कसम खाई जाती है। अल्लाह तबारक व तआला का कसम खाना बकदरे ज़रूरत में कसम खा सकते हैं, वरना कसम खाने का हुक्म नहीं है। और जो हम कसम खाते हैं, इंसान की कसम, माँ की कसम, बाप की कसम, मस्जिद की कसम, मदरसे की कसम, ये हराम है। कसम अगर खाना है सिर्फ अल्लाह की कसम खाओ। अल्लाह तबारक ताला इतनी बड़ी जात होकर भी फरमाते वो 3 कसम है 3 इंजीर की, वो जैतून कसम है जैतून की, वो तूरी सीन बिहाज़ल बलदिल अमीन, उस शहर अमन की। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, जहाँ कीड़ा भी मारना हराम है, जहाँ जू भी मारना हराम है, जहाँ कोई चीज़ जानवर को मारना भी हराम है, बैतुल हराम की अल्लाह कसम खाते हैं। उसकी कसम, किस मुकद्दस कसम की कसम खा फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाते हैं वो तीन व जैतून व तूरी सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम। इतनी तमहीद कसम खाने के बाद में अल्लाह फरमाते हैं मैंने इंसान को सबसे ज़्यादा मुकद्दस, मोहतरम, बड़ा बुजुर्ग बनाया। आप तो मामूली इंसान नहीं है। हमारी औकात को हमने पहचाना नहीं है। खुदा की कसम, जिस दिन आपने औकात को पहचान लें, ये हमें गाली देने वाले, ये दुश्मनान इस्लाम को कुरान जलाने वाले, ये मदारिस मजाज की तौहीन करने वाले, ये दाढ़ी का मजाक उड़ाने वाले, मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, आपके साये में, आपके ज़ेर असर में, आपकी बातों में ईमान ले आएंगे। क्यों? हमारा अमाल, हमारा किरदार, हमारे अखलाक अच्छे नहीं है, हमारी आदतें अच्छी नहीं है, हमारी ज़बान अच्छी नहीं है, हमारी आंख अच्छी नहीं है। जिस ज़बान को अल्लाह तबारक तआला ने शहरों के इंसान को अपने हाथों से बनाया, अपने किरदार से ख़त्म कर दिया हमने। क्या कीमत थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए दुनिया में? इस दुनिया को, कायनात को अल्लाह ने सजाया इंसान थे। इंसान को सजाने के बाद में अगर किसी चीज़ की कमी थी, मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, वो थी रुबूबियत को पहचानने वाला नबी बनाकर भेजा, पैगम्बर बनाकर भेजा, रसूल को भेजा हमारे पास में। ये इंसान कहीं बिगड़ न जाए, बर्बाद न हो जाए, तबाह न हो जाए। कल क़यामत के दिन में आप बहाना बनाएंगे। अल्लाह तबारक ताला आप तो हमें पैदा फरमाए थे हमारे रहबरी के लिए, हमारी ज़िंदगी गुजारने के लिए, हमें अच्छा तरीका बताने के लिए, आपको पहचानने के लिए। किसी पैगंबर को आपने नहीं भेजा, किसी नबी को नहीं भेजा, किसी सालिक को नहीं भेजा, किसी बड़े रसूल को नहीं भेजा। हम हिदायत पा जाते, बहाना कर जाएगा। अल्लाह ने हिदायत पूरी करने के लिए, हुज्जत को पूरी करने के लिए, मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, 1,24,000 पैगंबर का इंतखाब किया है। 1,24,000। आप इंसान के हिदायत के लिए 1,24,000 आए हैं। भाइयों, बुजुर्गों दोस्तों, हमारी रहबरी के लिए, हमारी ज़िंदगी गुजारने के लिए कुरान फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा। मैं अपने मौजू पर आ रहा हूँ। ये ईमान वालों, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। जिस पैगम्बर को आदम ने लेकर आया था, हजरत हूद ने लाया था, शीश ने लाया था, सुलेमान ने लाया था, मूसा ने लाया था, ईसा इस्लाम ने लाए थे। मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, उस पैगम्बर का, उस नबूवत का, उस अल्लाह के रहबरी का सिलसिला जो है, हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के तोहफे आखिरी आप नबी खातुन नबीन पर इख्तिताम फरमाया। आपने फरमाया अना खातमुन नबीन, मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आने वाला है। ये बात सुन लें। आपने मिसाल देकर फरमाया कि मेरी मिसाल ऐसी है जैसे एक बेहतरीन इमारत हो। मेरी मिसाल ऐसी है, बेहतरीन इमारत हो, बेहतरीन बिल्डिंग हो, बहुत खूबसूरत बिल्डिंग हो, उस बिल्डिंग में एक ईंट बाकी रह गई हो, एक ईंट खाली हो गई हो। फला आदमी आ रहा है, यार ईंट खाली पड़ी है, क्या कर दिया आप लोग मस्जिद वाले? मस्जिद तो बनाई, एक ईंट खाली कर दिया, सुराख क्यों रखा रहा है? फला आ रहा है, आ रहे हैं, सब निशानदेही कर रहे हैं, ईंट तकमील नहीं हुई है, मस्जिद की तकमील नहीं हुई है, एक ईंट बाकी है। आपने फरमाया मेरी मिसाल अंबिया के सामने नबूवत के इख्तिताम में ऐसे ही मिसाल है जैसे एक ईंट बाकी थी, उस ईंट को लगा दिया जाने के बाद में उस घर की, उस मस्जिद की तकमील हो जाती है, गोया कि इस्लाम की तकमील होती है। अल्लाह फरमाते हैं अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम इस्लाम दीना। आज के दिन मैंने इस्लाम को मुकम्मल कर दिया है,
آج کے دن میں نے اسلام کو مکمل کر دیا ہے۔ یہ آیت کب اتری تھی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع آخری حج تھا، عرفات کے میدان میں دعا گو ہیں، اس دعا گو کے موقع پر یہ آیت نازل ہوتی ہے۔ بعض مفسرین کا قول ہے یہ آخری آیت ہے، لیکن یہ محدث کے قول میں اور بھی اختلاف ہے۔ اذا جاء نصر اللہ فتح وذا جہاں، یہ سورہ نصر کی بھی آخری آیت ہو سکتی ہے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ آخری آیت نازل ہوئی جب عمر فاروق کا دور آیا۔ فرمایا عمر فاروق، خدا کی قسم اگر یہ آیت یہودیوں پر نازل ہوتی ہم اس دن عید کا دن منا لیتے۔ یہ آیت جب نازل ہوئی تھی، یہودی نے کہا کہ عمر فاروق اگر یہ دن اگر ہمیں آیت نازل ہوتی، ہمارے پیغمبر موسیٰ پر آیت نازل ہوتی، ہم اس دن کو عید کا دن مناتے۔ حضرت عمر فاروق نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خدا کی قسم وہ عرفات کا دن تھا اور جمعے کا دن تھا، اور جمعے کے دن جو ہے حج اکبر ہوتا ہے، اس سے بڑا دن اسلام میں کوئی نہیں ہے۔ میرے محترم بزرگوں دوستو، اسلام کی آخری آیت تھی، یہ اسلام کے ساتھ کی آخری دعوت تھی۔ آج اس کے بعد ہم کتنے بھولے بھٹکے ہیں۔ خدا کی قسم تھوڑا سا ایمان کے تقاضے کو سمجھیں۔ ایک حدیث کے روشنی میں دو باتیں کہہ کر میں رخصت ہو جاؤں گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا حق المسلم علی المسلم، ایک مسلمان پر 5 حق ہے۔ کتنا حق ہے؟ 5 حق ہے۔ ہم تو سمجھتے تھے کہ اپنے بیٹے کا باپ پر حق ہے، بیوی کا شوہر پر حق ہے، بھائی کا حق ہے، بیوی بچوں پر حق ہے، اور رشتہ داروں کا حق ہے، لیکن ایک مسلمان پر بھی حق ہے۔ وہ 5 حق ہے۔ میرے محترم بزرگ دوستو، اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ میں زیادہ لمبی تقریر کرتا نہیں، عمل کی توفیق اللہ دے۔ جتنی باتیں عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں اتنی باتیں آپ کو بتا کے چلا جاتا ہوں۔ سب سے پہلے رد السلام، سلام کا جواب دینا۔ سلام کرنا یہ سنت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلام کرنا ایک مسلمان کا اس کا جواب دینا یہ واجب ہے، ایک حق ہم پر۔ کتنے مسلمان سلام کرتے ہیں؟ اور آپ نے فرمایا سلام ہر مسلمان کو کیا کرو، چاہے تو اس کو پہچانتے ہو، جانتے ہو، نہ جانتے ہو، ایمان والا اس کو سلام کرنا چاہیے۔ اور یہ ہمارے معاشرے میں سلام کی بہت کمی ہے، اور سلام کی اتنی اہمیت آپ نے فرمایا سب سے زیادہ اچھا شریف، سب سے بڑا اچھا انسان وہ ہے جو سلام کو عام کرتا ہے۔ سلام کو عام کرتا ہے، رات میں اٹھ کے اللہ کے دربار میں روتا ہے، تہجد کی نماز پڑھتا ہے، اور غریب اور مساکین کو کھانا کھلاتا ہے۔ اسلام یہ چیز ہے میرے محترم بزرگ دوستو، اور سلام کو اتنا ہم اہمیت دیتے نہیں۔ اور فرمایا عیادت المریض، شاید زیادہ ہو گیا شاید، ایسا تو نہیں، مولانا اصغر صاحب تشریف لائے، مریض کی عیادت کرنا۔ دوسرا کیا ہے؟ مریض کی عیادت کرنا۔ اگر کوئی مریض ملتا ہے آپ کو، اللہ کے لیے اس کے پاس جاؤ۔ فرماتے ہیں فرشتے اس کے قدموں میں پھول برساتے ہیں جو مریض سے ملنا جاتا ہے۔ اور تیسری کیا چیز ہے؟ وہ اتباع الجنائز، جنازے میں پیچھے چلنا، جنازے میں شرکت کرنا۔ لوگوں کے جنازے میں ہم جو ہے اپنا رشتہ دار ہے تو جاتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ خیر آدمی جس کے موقع ملے اور آپ حاضر ہیں اور پڑوسی کا جنازہ ہے وہاں پہنچیں۔ فرماتے ہیں اگر کوئی جنازے میں شریک ہوتا ہے 1 احد پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے۔ یہ شاید فضائل عمل کی باتیں ہیں، حضرت مولانا بتائیں گے۔ اور اگر مٹی ڈال کے آتا 2 احد پہاڑ پر ثواب ملتا ہے۔ اور تیسری کیا چیز ہے؟ اجابت الدعوت، دعوت کا قبول کرنا۔ یہ نوجوان سائیں پڑے سالجنگ والے ہمارے امام صاحب اور ہمارے بزرگ اور ہمارے نوجوانوں نے دعوت دی، ہم قبول کر لیے۔ ایسے تقریر کا پیشہ میرا عادت بھی نہیں ہے، جانتے رہیں گے کہ جانتے بھی نہیں، کوئی تقریر کرتا بھی نہیں میں۔ تو بہرحال ان کی دعوت کو قبول کرتے میں آ گیا ہوں، ایک سنت کو ادا کرنے کے لیے آ گیا ہوں۔ تیسری کیا چیز، پانچویں کیا چیز ہے؟ تشمیت العاطس، چھینکنے والے کا جواب دینا۔ چھینکنے والا کیا کہ الحمدللہ، چھینک آئی تو کیا بولا؟ الحمدللہ۔ اس کے جواب میں کیا کہیں گے؟ یرحمکم اللہ۔ اور اگر کوئی تیسرا آدمی ہے کیا جواب دے گا؟ یہدیکم اللہ۔ یہ 2-4 باتیں تھیں
جو میں آپ کے سامنے گوش گزار کیا ہوں، جتنے آپ محتاج نہیں ہیں اس سے زیادہ محتاج میں ہوں۔ اللہ مجھے عمل خیر کی توفیق عنایت فرمائے۔ ایک نسبت اور بھی ہمارے نوجوانوں کی، ماشاءاللہ آپ نے مسجد بنائی، بہت خدمت کی مسجد کی، دل سے دعا بھی ہے۔ ہمارے رام کور مدرسے کا چھت پڑنے والا ہے، تقریباً 3200 اسکوائر فٹ سے زیادہ ہے۔ ہماری آپ کے کوئی کمال نہیں ہے، ہم کچھ کام کر رہے ہیں۔ کمال تو اللہ کا ہے، منت منے کے خدمت سلطان کنی، منت منے کے خدمت سلطان کنی۔ بادشاہ کا احسان ہم نے بادشاہ پر احسان نہیں کیا ہے۔ آپ کو بادشاہ بلاتا ہے، چیف منسٹر بلایا کہ بھائی ہمارا کھانا بنا دو، ہمارا پیر داب دو، ہمارا باڑی باغیچہ دیکھ لو، ہمارا آفس کا کام کر لو، اس کا احسان ہے یا آپ اس پر احسان کر رہے ہیں؟ سچ بتائیے۔ منت منے کے سلطان خدمت کنی، بادشاہ پر کبھی احسان مت چلاؤ، اس پر خدمت تم نے کیا ہے، بلکہ منت شناس کیا محمد رفیع فارسی کیا، بلکہ اس کا احسان ہے آپ کو خدمت کے لیے بلایا ہے۔ یار ہم کہاں تھے یار، ہم کو اللہ نے آپ کو بلایا ہے، ہم اس لائق بھی نہیں تھے۔ اللہ کس سے کہاں کام لے لے، کس کے ذریعے سے لے لے، معلوم نہیں تھا۔ بہرحال آپ کے سامنے میں ادارے کا بہت بڑا کام الحمدللہ ہے، ماشاءاللہ دعا فرمائیں۔ اس کے لیے آپ حضرات میں اپنے ماؤں بہنوں سے بھی کہوں گا کہ دعا فرمائیں، اور اس کی تکمیل کے لیے دعا خصوصی فرمائیں۔ اور 26 دسمبر کو دن تاریخ رکھی گئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تکمیل فرمائے، چھت کے ڈھلائی میں حضرات شرکت فرمائیں اور تعاون بھی فرمائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔